अस्सलाम वालेकुम। जी प्यारे बच्चों, आज दादा आपको सुनाएंगे बहुत सारी कहानियाँ। सबसे पहले कहानी है दिल और ज़ुबान। कहते हैं जब लुकमान हकीम पढ़कर फारग हो चुके तो उस्ताद ने कहा, लुकमान आज एक बकरा ज़िबा करो और उसमें से जो सबसे अच्छी चीज़ समझो हमारे लिए पका लाओ। लुकमान ने बकरा हलाल करके उसके दिल और ज़ुबान को खूब अच्छे मसालों के साथ भून भान कर उस्ताद के सामने रख दिया। उस्ताद ने चखा तो तारीफ करके कहा, लुकमान आज तो तुम आधे पास हो गए। दूसरे दिन उस्ताद ने फरमाया, आज फिर एक बकरा ज़िबा करो और उसमें से जो सबसे बुरी चीज़ है वो हमारे लिए तैयार करके लाओ। अब भी पहले दिन की तरह सिर्फ दिल और ज़ुबान ही को चुन लिया, मगर अब के इस तरकीब से पकाया कि ज़ुबान मीठी पकाई और दिल कड़वा, और फिर दोनों को मिलाकर उस्ताद के सामने ला रखा। उस्ताद ने चखा तो बदमज़ा पाकर पूछा, लुकमान आज क्या पका लाए? लुकमान ने अर्ज़ की, हजूर वही दिल और ज़ुबान जो आपस में मुवाफक नहीं। उस्ताद ने फरमाया, जाओ अब तुम बिल्कुल पास हो गए। प्यारे बच्चों, हकीम लुकमान ने दोनों दफ़ा कैसी अच्छी चीज़ें चुनी। सचमुच एक जैसे दिल और ज़ुबान से बढ़कर कोई नेमत लतीफ़ और लजीज़ नहीं, और ना ही एक दूसरे से मुखालिफ दिल और ज़ुबान से ज़्यादा कोई बुरी चीज़ नहीं। जिस आदमी का दिल और ज़ुबान एक हो दुनिया भी उसकी इज़्ज़त करती है, खुदा भी खुश होता है, और जिसकी ज़ुबान दिल से मुवाफिक ना हो दुनिया भी उससे अच्छा नहीं समझती, खुदा भी नाखुश हो जाता है, बल्कि वो खुद भी खुश नहीं रहता। चलें आज की दूसरी कहानी है ख्याली पुलाव। प्यारे बच्चों, आपको पता ही होगा शेख चिल्ली एक मशहूर आदमी गुजरा है जिसकी बेवकूफ़ी की कहानियाँ आप सब ने सुनी ही होंगी। एक दिन शेख चिल्ली बाज़ार में जा रहा था कि किसी सिपाही ने तेल का कुप्पा ख़रीदा और उसे बुलाकर कहा, अरे मियाँ ये कुप्पा उठाकर हमारे घर तक ले चलो, 2 आने मजदूरी देंगे। शेख चिल्ली ने बहुत अच्छा कहकर कुप्पा तो सर पर उठा लिया और दिल में ख्याली पुलाव पकाना शुरू कर दिया कि ये 2 आने मिलेंगे तो एक मुर्गी ख़रीदूँगा, फिर उसके अंडों से बहुत सारे बच्चे निकलेंगे, फिर उन्हें बेचकर एक मुर्गी ले लूँगा, फिर उसके बच्चे बढ़ते बढ़ते बहुत हो जाएंगे, उन्हें बेचकर एक भैंस ले लूँगा और भैंस बेचकर कुछ ज़मीन ख़रीद लूँगा। इतने में ब्याह कर कई बाल बच्चे भी पैदा हो जाएंगे। जब खेत पर से भैंस के लिए चारे का गड्ढा सर पर उठाकर घर में आया करूँगा तो बाल बच्चे टांगों से चिमट जाएंगे कि अब्बा आए अब्बा आए अब्बा आए। मैं झिड़क कर हटो हटो कहता हुआ गट्ठा ज़मीन पर पटक दूँगा। ये ख्याल आते ही शेख ने तेल के कुप्पे को चारे का गट्ठा समझकर ज़मीन पर दे मारा और तेल सारे का सारा ज़मीन पर उलट गया। तेल के मालिक ने कहा, अरे नालायक, क्या भंग पिए हुए हो कि 10 रुपए का तेल गिराकर सब खाक में मिला दिया? शेख ने जवाब दिया, तुम तो 10 रुपए ही को रोते हो, मेरा सारा कुंबे का कुंबा गारत हो गया। अगली कहानी की तरफ चलते हैं, अच्छा लिबास और अच्छा शिकार। एक शहज़ादे को अच्छी पोशाक पहनने का इतना शौक़ था कि हर रोज़ किस्म किस्म के लिबास बनवाता और तरह तरह की पोशाकें पहने हर वक्त सैर व शिकार में लगा रहता। एक दिन बाप ने फरमाया, बेटा तुम शहज़ादे हो, तुम्हें ऐसा लिबास पहनना चाहिए जो दूसरे को ना मिल सके। ये कीमती कपड़े जिन पर तुम अकड़ते फिरते हो हर शख्स बनवा सकता है। शहज़ादे ने अर्ज़ की, फिर वो कौन सा लिबास है जो दूसरे को नहीं मिल सकता? बादशाह ने कहा, वो नेकी और परहेज़गारी का लिबास है जो हर किसी को नहीं मिल सकता।
یہ زری کے کپڑے تھوڑے دنوں میں پرانے ہو جاتے ہیں، مگر نیکی اور پرہیزگاری کا لباس ہمیشہ نیا رہتا ہے، نہ کبھی پھٹے اور نہ میلا ہو۔ اسی طرح ہرن، پاڑے، باراسنگے، شیر، چیتے کا شکار بھی سبھی کر سکتے ہیں، لیکن تمہیں ایسا شکار کرنا چاہیے جو دوسرے نہ کر سکیں۔ شہزادے نے پوچھا، وہ شکار بھی فرما دیجئے۔ فرمایا، رعایا کے دلوں کا شکار، اپنے رعایا کے دل جیت لو، یہ وہ شکار ہے جو ہر کوئی نہیں کر سکتا۔ ہماری اگلی کہانی ہے احسان کی قید۔ لوگوں نے ایک دانا سے کہا، کل فلاں شخص آپ کی نسبت ایسی بری بری باتیں کہہ رہا تھا جو آپ کو سخت بدنام کرنے والی ہیں۔ دانا نے فرمایا، تم لوگ تو اچھی طرح مجھ سے واقف ہو، کیا ان باتوں کے متعلق تمہیں یقین آ سکتا ہے کہ وہ درست ہیں؟ انہوں نے کہا، ہرگز نہیں، مگر جناب ہر شخص تو اتنا واقف نہیں کہ اس کے سچ جھوٹ میں تمیز کر سکے۔ بہتر ہے کہ اس کی زبان کو ادب کی لگام دے دی جائے۔ دانا نے جواب دیا، میں حاکم نہیں کہ سزا دے سکوں، بیکار نہیں کہ نالش کر کے سزا دلا سکوں، بس کوئی اور ہی تدبیر مناسب ہے۔ تھوڑی دیر گزر گئی تھی کہ بد زبان بھی آ گیا۔ دانا نے اس کی خاطر تواضع میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی، شربت پلوایا، پنکھا جھلوایا، اس کے خوش کرنے کی ایسی باتیں کیں جن سے وہ نہایت خوش ہو کر واپس گیا۔ اس کے چلے جانے پر شکایت کرنے والوں نے کہا، آپ نے یہ کام بالکل عقل کے خلاف کیا، کیا ایسے بد زبان دشمن کو اتنی خاطرداری سے پیش آتے ہیں؟ دانا نے جواب دیا، تم سمجھے نہیں، میں نے کس طرح اس کے دل کو اخلاق کے جیل خانے میں اور زبان کو ادب کی زنجیر میں قید کر لیا۔ بس اب 2-4 ملاقاتوں میں یہ قید اور بھی سخت ہو جائے گی، جس کے بعد اسے میرے خلاف کہنے کی کبھی ہمت نہیں رہے گی۔ ہماری اگلی کہانی ہے بے فکری۔ ایک دن اکبر بادشاہ دربار لگائے بیٹھا تھا کہ ایک ہاتھی کے بے قابو ہو کر چھوٹ جانے سے ہٹو بچوں کا شور و غل ہونے لگا۔ بادشاہ نے کھڑکی طرف منہ کیا تو کیا دیکھتا ہے، ایک نوجوان نے دوڑتے ہوئے ہاتھی کی دم پکڑ کر اسے فوراً روک لیا۔ بادشاہ نے بیربل کو اس کی شہزوری کا تماشا دکھا کر پوچھا، کچھ سوچو تو صحیح، اس میں اتنا زور کہاں سے آ گیا؟ بیربل نے عرض کی، جہاں پناہ، یہ صرف بے فکری کا زور ہے۔ بادشاہ کو وزیر کی اس بات پر تعجب ہوا کہ بے فکری سے اتنی قوت کیوں کر آ گئی۔ بیربل نے فوراً شاہ زور جوان کو دربار میں بلوا کر کہا، جہاں پناہ، تمہاری شہزوری دیکھ کر بہت خوش ہوئے، آج سے 1 روپیہ روزانہ تمہیں تنخواہ ملا کرے گی، اور کام صرف یہ ہے کہ شہر کے باہر فلاں خانقاہ پر ٹھیک شام کے وقت چراغ جلا کر آیا کرو، لیکن یاد رہے ایک دن بھی وقت سے آگے پیچھے پہنچو گے تو پھانسی دے دی جائے گی۔ نوجوان سن کر آداب بجا لایا اور ہدایت کے مطابق ہر روز خانقاہ پر چراغ جلانے لگا، مگر تھوڑے دنوں کے بعد جب ایک بیل چھوٹ گیا تو نوجوان نے اس کی بھی دم پکڑنی چاہی، تو بیل کو ٹھہرانے کی جگہ خود ہی دور تک گھسٹتا ہوا چلا گیا، اور جب وہ دم چھڑا کر بھاگا تو یہ دھم سے زمین پر آ گرا۔ بادشاہ نے دیکھ کر فرمایا، واقعی فکر مندی بہت بڑی چیز ہے۔